अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम किसी की कमज़ोरियों की तलाश में ना रहा करो और जासूसों की तरह किसी के ऐब मालूम करने की कोशिश भी ना करो। सब्र अल्लाह पर यकीन की आखिरी हद है। अपने हिस्से का काम किए बगैर दुआ पर भरोसा करना हमाकत है और अपनी मेहनत पर भरोसा करके दुआ से गुरेज करना तकब्बर है। शेख सादी कहते हैं, नमाज कब काम आएगी? फजर मरते वक़्त, ज़ोहर कब्र में, असर मुनकर नकीर के सवालात के जवाब वक़्त, मगरब हिसाब किताब के वक़्त, इशा पुलसी रात में। दुआ मांगकर इंतज़ार करो किस्मत के बदल जाने का, क्योंकि अल्लाह के दरबार में कोई दुआ रद्द नहीं होती। कभी भी खुद को इतना कीमती मत समझना कि हर कोई तुम्हें दिल से निकाल दे, क्योंकि जिस चीज़ की कीमत ज़्यादा होती है उसे अक्सर लोग छोड़ देते हैं। इंसान की दो ही कमज़ोरियां हैं, बिना सोचे अमल कर देना और सोचते रहना अमल ना करना। मायूसी एक धूप है जो सख्त से सख्त वजूद को जलाकर राख कर देती है। बस एक मोड़ मेरी ज़िंदगी में आया था, फिर उसके बाद उलझती गई कहानी मेरी। मुझे करनी है दोस्ती फ़क्त वक़्त से, सुना है ये अच्छों को बदल देता है। तेरे सजदों के उसको क्या ज़रूरत, वो अगर चाहे तो परिंदों से भी तवाफ़ करवा ले। अपने परवरदिगार के नाम का जिक्र करो और हर तरफ से बेताल्लुक़ होकर उसी की तरफ मतवज्जो हो जाओ। तुम्हारे दिल की बेकरारी और रातों में यूं तड़प उठना, अल्लाह वो सब देखता है। बेशक अल्लाह तवक्कल करने वालों से मोहब्बत फरमाता है। तुम लोगों से डरते हो, हालांकि अल्लाह उसका ज़्यादा हकदार है कि तुम उससे डरो। अल्लाह ने फरमाया, डरो नहीं, मैं तुम्हारे साथ ही हूँ, सब कुछ सुन भी रहा हूँ और देख भी रहा हूँ। अपने रब के अलावा किसी से उम्मीद मत रखो। जिसने रसूल का हुक्म माना, बेशक उसने अल्लाह का हुक्म माना। खुदा पर यकीन वो ताकत है जो पत्थर को भी पानी बना दे। तबाही और बर्बादी है हर उस शख्स के लिए जो दूसरों के ऐब ढूंढते और लोगों की पीठ पीछे बुराइयां करते हैं। हकीकत तो ये है कि तुम जब जल्द मिलने वाली दुनिया से मोहब्बत करते हो और आखिरत को छोड़ देते हो। भले तुम्हारी नज़र में तुम बेबस हो, मगर हकीकत ये है कि उसने हर फैसला तुम्हारे हाथ में थमा रखा है कि चाहो तो मुझसे खफा रहकर सब गंवा दो और चाहो तो मुझको मनाकर वो भी पालो जो कोई पा नहीं सका। करके तेरे कुन पे यकीन मौला, दिल ने बड़ी हसरतें पाल रखी हैं। अल्लाह तुम्हें कभी खाली हाथ नहीं लौटाता, तुम खुद ही नाउम्मीद होकर वापस लौट आते हो, क्योंकि तुम इंतज़ार ही नहीं करते। और फिर तुम देखोगे अल्लाह को तुम्हारा मुकद्दर लम्हों में बदलते हुए। जब कोई मामला अल्लाह पर छोड़ देते हो तो मामले और अल्लाह के दरमियान से निकल जाते हैं। कभी कभी अल्लाह हमारे वजूद को बचाने के लिए हमारा दिल तोड़ता है, और फिर सब्र की मंजिल तो वही तय करते हैं जिनमें यकीन करने का हौसला हो। और अल्लाह मुखलिस दिलों के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होने देता। अल्लाह सिर्फ इबादत वालों का रब नहीं, नदामत वालों का भी रब है। दुआ तो दिल से मांगी जाती है, ज़बान से नहीं। ए इकबाल, कबूल तो उसकी भी होती है जिसकी ज़बान नहीं होती। मैं तो खाक था, मैं धूल था, मुझे कुछ न अपना शऊर था। मेरे रब ने कितना करम किया कि दरूद पढ़ना सिखा दिया। बेशक बेसुकूनी बढ़ जाए तो इबादत का वक़्त बढ़ा दो और अल्लाह से बात करो और अपने दुख का मदावा उसी से मांगो। वही अल्लाह रहीम व करीम है। किसी की इतनी कदर भी नहीं करो कि अपनी ही कदर खो दो। फर्श वाले लाख कहें कि ये मुमकिन नहीं, मगर उसकी एक कुन पर मैंने तकदीरें बदलती देखी हैं। मुझे किसी से कोई गिला नहीं ए अल्लाह, बस मुझे इस काबिल बना कि किसी को मुझसे कोई गिला ना हो।
فرش والے لاکھ کہیں کہ یہ ممکن نہیں، مگر اس کی ایک کن پر میں نے تقدیریں بدلتی دیکھی ہیں۔ کون کس کے ساتھ کتنا مخلص ہے فراز، وقت ہر شخص کی اوقات بتا دیتا ہے۔ تہذیب ہی سکھاتی ہے جینے کا سلیقہ، علم سے جاہل کی جہالت نہیں جاتی۔ تعریف کے محتاج نہیں ہوتے سچے لوگ، پھولوں کو کبھی عطر لگایا نہیں جاتا۔ دوسروں سے بدگمان ہونے میں جلدی مت کیا کریں، کچھ چیزیں ویسی نہیں ہوتی جیسی دکھائی دیتی ہیں۔ ہر کہانی کے پیچھے ایک کہانی ہوتی ہے جو آپ کو معلوم نہیں ہوتی۔ بے سکونی بڑھ جائے تو عبادت کا وقت بڑھا دو اور اللہ سے بات کرو اور اپنے دکھ کا مداوع اسی سے مانگو، وہی اللہ رحیم و کریم ہے۔ ہم برے نہیں تھے مگر تم نے برا کہہ دیا، پر اب ہم برے بن گئے ہیں تاکہ تمہیں کوئی جھوٹا نہ کہہ دے۔ الفاظ چابیوں کی مانند ہیں، ان کا صحیح استعمال کر کے لوگوں کے منہ بند یا دل کھولے جا سکتے ہیں۔ انسان کسی کے لیے کچھ نہیں کر سکتا سوائے اس کا حوصلہ بڑھانے کے۔ میں نے جتنے لوگوں کو ٹوٹتے دیکھا ہے فقط اس لیے کہ رشتوں اور دوستوں کے ہجوم میں کسی نے ان کو یہ نہ کہا کہ یار حوصلہ کر، اللہ کرم کرے گا۔ یقین کریں اس جملے میں بہت طاقت ہے۔ جو اللہ کے دیے ہوئے رزق کو کافی سمجھے وہ زندگی میں کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ یا اللہ مجھے اتنا وسیع رزق عطا فرما کہ میں تیری مخلوق کا محتاج نہ رہوں، آمین ثم آمین۔ جو اللہ کے دیے ہوئے رزق کو کافی سمجھے وہ زندگی میں کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ اپنے رب سے دوستی کر لو، یہی وہ ذات ہے جو کبھی آپ کو تنہا نہیں چھوڑتی۔ خدا جب درد دیتا ہے تو تسکین بھی دیتا ہے، تو مانگ اسی سے تسکین، صبر اور اس کی مدد، پھر تو رحمان کو رحیم ہی پائے گا۔ باپ کی اپنے بچوں کے حق میں کی گئی دعا سیدھی اللہ پاک تک جاتی ہے۔ ایک دوسرے کے رزق پر نظر مت رکھو کیونکہ اللہ سے بہتر کوئی تقسیم کرنے والا نہیں۔ جب کہہ نہ پاؤ تو رو لیا کرو، اللہ تو سب جانتا ہے۔ یا اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں ایسی معافی جس کے بعد کوئی گناہ نہ ہو، ایسی ہدایت جس کے بعد کوئی گناہ نہ ہو، ایسی صحت جس کے بعد کوئی بیماری نہ ہو، ایسی رضا جس کے بعد ناراضگی نہ ہو، آمین۔ اے اللہ ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا، پھر بھی ہر روز ہاتھ پھیلائے اس یقین کے ساتھ تجھ سے مانگتے ہیں کہ تیرے سوا ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا کوئی نہیں۔ اے مالک ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ اور ہماری حاجتوں کو پورا کر دے، آمین۔ یا اللہ جتنے بھی مسلمان مصیبت میں ہیں ان سب کی مصیبت دور کر دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین دعا، اے اللہ میں سوال کرتا ہوں خوشگوار زندگی کا، اچھی موت کا اور ایسی واپسی کا جو ذلت اور رسوائی سے خالی ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آج کی دعا، اے اللہ ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں ہر برے دن سے، ہر بری رات سے، ہر بری گھڑی سے، ہر برے لمحے سے، آنے والے وقت کی آفتوں، بلاؤں، مصیبتوں، پریشانیوں، غموں، فکروں، دکھوں اور ہر قسم کی بیماریوں سے۔ اے اللہ ہم کو ہر لمحے اپنے حفظ و ایمان میں رکھنا، آمین۔ اے ساری کائنات کی شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ اور کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت ہم اپنے سارے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہمارے توبہ قبول فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ناظرین اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔